अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल स्टोरी टाइम। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आने वाली हर न्यू स्टोरीज़ आपको ऑन टाइम मिलती रहे। तो चलिए सुनते हैं स्टोरी। आमिर को उस वक्त उसकी संग दिली पर बहुत गुस्सा आया। वो फुप्पू को साथ लेकर कमरे से बाहर निकल गया। उनके साथ उनके सब हालात उसके सामने थे। वो मज़लूम भी थी और रहम के काबिल भी। जहाँ आरा ने अपनी छोटी बेटी की शादी बहुत धूम धड़क्के से की थी, मगर वो मुकद्दर की खोटी निकली। 5 महीने बाद ही उनके शौहर ने उन पर बदचलनी का दाग लगाकर उन्हें तलाक दे दी। सिमाब की जवानी पर दाग लग गया। वो माँ बनने वाली थी। असल में ये तो उस बेगैरत शख्स का बहाना था। वो घर बसाने वाला आदमी ही नहीं था, गलत कामों में था। मगर उन लोगों को हकीकत पता नहीं चल सकी। ईमान ने अपनी नानू के घर में ही जन्म लिया। अपना बचपन और ज़िंदगी के खूबसूरत महीने साल उसने यहीं गुजारे। मामू खाला उस पर जान छिड़कते थे, लेकिन सिमाब की भरी जवानी भी उन सब के लिए एक टेंशन थी। एक लंबी उम्र उसे गुजारनी थी। इस तरह तन्हे तन्हा कब तक गुजारती? सिमाब तो दूसरी शादी के लिए तैयार ही नहीं होती थी। लेकिन 8-10 साल गुजारने के बाद उसे अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया कि अपना घर फिर अपना ही होता है। एक मर्द की सरपरस्ती बहरहाल ज़रूरी होती है। सब भाई बहन अपने घर में आबाद थे। सब ही उसका बहुत ख्याल रखते थे, मगर कई जगहों पर उसे दुख होता था तो उसे बहुत बेबसी महसूस होती थी। उसने गहराई में जाकर गौर किया तो ईमान का फ्यूचर किसी गहरे अंधे कुएं की तरह मुंह खोले नजर आया। अफजल का रिश्ता आया तो उसने ज़्यादा चूं चरा ना की, मगर बेटी का दिल डामाडोल हो रहा था। लेकिन कुछ वक्त की आजमाइश जानकर उसने वो वक्त भी गुजार दिया। जिस वक्त उसकी अफजल से शादी हुई, ईमान 10-12 साल की थी। ये सब उसके लिए बिल्कुल नया और हटकर था। उसने सोचा भी नहीं था कि उसकी माँ किसी दूसरे की बीवी बनकर पराई हो जाएगी। वो चुपचाप खाली आंखों से ये सब देखती रही। शादी के शुरुआत दिनों में जहाँ आरा ने खुद ही ईमान को अपने पास रख लिया था। वो चाहती थी कि सिमाब अपने घर में सेट हो जाए और मियाँ बीवी एक दूसरे को ज़रा समझ लें। इधर ईमान को भी ज़हनी तौर पर तैयार करने के लिए कुछ वक्त चाहिए था, लेकिन ईमान का रद्द अमल बहुत ख़तरनाक निकला। वो तो समझ रही थी कि ईमान बच्ची है, बहलाने फुसलाने और समझाने से समझ जाएगी, लेकिन ईमान की उम्मीदों को गहरा झटका लगा था। पहले ही वो अपने बाप से महरूम थी। उसने खुद ही सोच लिया कि वो अपनी माँ को भी खो चुकी है। वो सिमाब से बहुत नाराज़ हो गई। ये क्या नया चक्कर है दादू? क्या फुप्पू ईमान के लिए कोई नया रिश्ता लाई थी? अगले ही दिन वो दादू के पास पहुंच गया था। ये सारा हंगामा उसी का तो था। अरे भाई, कब तक यूं ऐठी बैठी रहेगी? यूं ना सही तो यूं ही सही, वो अपने घर चली जाए। मगर उसने तो तूफान खड़ा कर दिया। दादू तो जैसे उसके इंतज़ार में ही थी कि वो आए और वो अपने दिल का गुब्बार निकाले। तो क्या ज़रूरत थी फुप्पू को उससे ये बातें करने की? क्यों उसके रिश्ते के लिए हलकान हो रही हैं? कौन सा वो उनकी हर बात मानती है और इज्जत करती है? वो अपने मतलब पर जल्दी ही आ गया। बेटा, वो माँ है उसकी। वो नहीं सोचेगी तो कौन सोचेगा? मुझ बुढ़िया में इतना दम कहाँ है कि उसके लिए मारी मारी फिरूं। अफजल भला आदमी है, वो उसे अपनी सरपरस्ती देने को भी तैयार है। तभी तो सिमाब का निकाह उसके साथ किया था मैंने। मुझे क्या मालूम था कि इतना फसाद डालेगी ये लड़की। पहले छोटी थी तो चलो मैंने सोचा कि अभी इसे समझ नहीं है, मगर इसने तो माँ से बैर ही पाल लिया है। वो रिश्ता भी अफजल के थ्रू ही आया है, मगर ये लड़की। दादू ने धीरे धीरे सारी बातें बता दी। उनके बोलने के दौरान वो बेचैनी से पहलू बदलता रहा। दादू तो ऐसे बोल रही थीं जैसे उनके और उसके दरमियान कोई बात ही नहीं हुई थी। शायद बुढ़ापे में उनकी याददाश्त कमज़ोर हो गई हो। तो दादू, आप फुप्पू को मेरे बारे में बता देना, हौले से खंगार कर उसने कहा उनसे। उसने सोच लिया था कि अब इस बात को मंजरे आम पर लाने का मौका है।
اے لو، تم نے ہی تو منع کیا تھا کہ ابھی اس بات کو راز ہی رہنے دیں۔ اگر سماپ کو بتا دیتی تو وہ اسی وقت تمہارے لیے حامی بھر لیتی۔ بھتیجے سے بڑھ کر کوئی دوسرا کیسے ہو سکتا ہے؟ مگر ابھی تمہارے اماں ابا کی طرف سے کوئی مسئلہ شروع نہیں ہوا۔ اس کی رضامندی کے بغیر یہ بات منہ سے نکالنی غلط ہے، اور سماپ سے ذکر کرنے کا یہ مطلب ہوا کہ وہ افضل سے بھی اس بات کا ذکر کر دے گی۔ ابھی ایمان کی بھی مرضی نہیں معلوم۔ نہیں بھائی، ایسا نہیں ہے۔ سب کی جانکاری میں یہ بات لائی جائے گی تبھی کچھ ہوگا، ورنہ تمہاری ماں کچھ کم شور نہیں مچائے گی، اور میں نہیں چاہتی کہ اس کی زندگی کو اب اور عذاب بناؤں۔ دادو نے بڑے دور اندیشی اور سوجھ بوجھ سے اس کے سامنے سچائی بیان کی جن پر اس نے ابھی غور ہی نہیں کیا تھا۔ میرا خیال ہے کہ آپ امی ابو سے بات کر لیں، اور ایمان سے تو میں خود ہی بات کر لوں گا، اس نے سوچتے ہوئے کہا۔ گزرے دنوں میں وہ ایمان کو پرکھ چکا تھا اور جانتا تھا کہ اپنی محبت سے اس پر اعتبار قائم کر چکا ہے۔ نہ بھائی، میرے کندھے پر رکھ کر بندوق نہ چلاؤ۔ میں تو ان کی طرف سے پہلے ہی بری ہوں کہ اس کی حمایت کر کے میں نے اسے سر چڑھا لیا ہے۔ اب یہ نہ ہو کہ زبردستی ہمارے سر ڈال رہی ہے۔ جو بھی کرو خود کرو، چاہے ان سے خود بات کرو یا اپنے کسی چچا یا پھپھو کے ذریعے بات کرو، میں نہیں بولوں گی خود سے۔ دادو نے اپنا دامن صاف بچا لیا۔ عامر نئی سوچ میں پڑ گیا۔ وہ دادو کے کمرے سے باہر آیا تو ایمان اسے لانچ میں ہی مل گئی۔ اسے دیکھا تو بے رخی سے رخ پھیر لیا۔ وہ 2 قدم آگے بڑھ کر اس کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ میں نے کیا کہا ہے جو تم مجھ سے بھی ناراض ہو گئی؟ اس نے پوچھا۔ اس کے پیلے چہرے پر دکھ کی سفیدی سی اڑی اور خفا خفا سے روپ میں تیکھے نین نقش کچھ اور بھی دلکش لگنے لگے۔ تم بھی تو انہی کی وکالت کر رہے تھے نا؟ وہ غصے سے بولی۔ ایمان، وہ ماں ہے تمہاری، معاف کر دو انہیں۔ انہیں بھی ایک مخلص سہارے کی ضرورت ہے۔ کوئی غلطی نہیں کیا انہوں نے۔ ہمارے مذہب میں تو شوہر کے مرنے کے بعد یا طلاق دی گئی عورتوں کو دوسری شادی کی اجازت ہے۔ اس نے اسے سمجھانا چاہا۔ بس رہنے دو اپنا یہ لیکچر۔ اگر وہ میری ماں ہوتی تو اتنی خود غرض نہ ہوتی۔ انہوں نے صرف اپنا گھر بسا لیا، اپنی پرواہ کی۔ جب وہ میرے سامنے آتی ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ میری ماں نہیں بلکہ کوئی پرائی عورت ہے جو اپنے شوہر کے گھر ہنسی خوشی رہتی ہے۔ وہ خود کو زیادہ دیر مضبوط نہ رکھ سکی اور بے اختیار دل کی بات کہہ گئی۔ اس کی اداس آنکھوں میں ستارے چمکنے لگے اور چہرے پر دکھ کی گہری گھٹا چھا گئی۔ اس وقت عامر کو وہ بہت مظلوم اور پریشان لگی۔ وہ اسے اس حالت سے جلد باہر نکالنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے ایمان سے صاف صاف بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اچھا چھوڑو یہ بات کو، یہ بتاؤ کہ اگر میں ساری عمر کے لیے تمہارا ہاتھ تھامنا چاہوں تو انکار تو نہیں کرو گی؟ بہت اچانک ہی اس نے بڑے سادے سے انداز میں پوچھ ڈالا، اور ایمان نے بری طرح چھیپ کر رخ موڑ لیا۔ دل کے تار بڑے ہی ہولے سے کسی نے چھوئے تھے۔ کیا ہوا؟ کیا میں اتنا ہی برا ہوں کہ دیکھنا بھی گوارا نہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ تمہیں انکار ہے؟ اس نے پوچھا۔ میں نے یہ تو نہیں کہا۔ اس نے جلدی سے اس کی بات کاٹی۔ اچھا، تو تمہیں قبول ہے؟ وہ ہنس دیا۔ تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا ایمان، ہر حال میں، ہر طرح سے۔ دیکھو ہماری راہوں میں بہت رکاوٹیں ہیں۔ اس نے اسے آئینہ دکھایا۔ وہ اسے اس بھنور سے نکال کر ڈھیروں خوشیاں دینا چاہتا تھا، اور اس کے اقرار نے عامر کے تن من کو نرم پھوار کی طرح بھگو دیا۔